ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان المرسلين خاتم النبيين शफी المذنبين नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह हकीकत में तोहफतन हदियतन पेश करते हैं। मौला करीम कबूल फरमा। हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला जमीला से आपके वालिदैन मुहतरमैन जमी अंबिया किराम उम्महातुल मोमिनीन खुलफाए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद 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 अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि इलाहुल आलमीन। जितना चौधरी रफीक साहब ने इख्तिमाम किया ये केक और खान दूसरा जितना भी उर्दोनोश का तमाम तर